सानह 9 मई GHQ हमला केस का मुकदमा थाना आरे बाजार में दर्ज है और इस मुकदमे में बानी PTI समेत पेश गोइयों के उस्ताद जनाब शेख रशीद साहब, उनकी बड़े अरसे बाद आज मुलाकात हुई है जनाब इमरान खान से अडयाला जेल में। और इस मुलाकात का अहवाल शेख रशीद ने शेयर भी किया है। इंसदादी दहशत गर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह ने अडयाला जेल में 9 मई GHQ हमला केस की आज समाअत की। अदालत 23 मुल्जिमान को पहले ही इश्तिहारी भी करार दे चुकी है इस सारे सिलसिले में। और इश्तिहारी करार दिए गए मुल्जिमान में शहबाज गिल हैं, जुल्फी बुखारी हैं और मुराद सईद शामिल हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दानिश्वर में आपको खुशामदीद। उम्मीद करूंगा जहां भी होंगे खैर आफियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद दानिश भट्ट। आज की खबरें आपके साथ शेयर करते चलें तो कुछ अहम डेवलपमेंट्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लेके, कुछ मुकदमात को लेके। आपको याद होगा गुज़िश्ता व्लॉग्स में जिक्र करते रहे हैं हम GHQ हमला केस 9 मई का। उसमें जो मामला टलता जा रहा था, इमरान खान समेत जो दीगर तहरीक इंसाफ के रहनुमा उस मुकदमे में नामजद थे, मामला अब बिलाखिर ये फ़िलहाल इस केस की कार्रवाई तक मंतकी अंजाम तक पहुँचा है, क्योंकि फ़र्द जुर्म की कार्रवाई आज तक की तारीख के लिए मौखर थी और आज फ़र्द जुर्म की कार्रवाई जो है वो आगे बढ़ी है और फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है इमरान खान समेत। इस मुकदमे में जो 100 कारकुन नामजद हैं और इसमें 100 अफराद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत के बड़े नाम भी शामिल हैं। इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि आज गिरफ्तारियाँ भी अमल में आई हैं और जो अपोजिशन लीडर हैं कौमी असम्बली में उमर अयूब, उनकी गिरफ्तारी अमल में लाई गई है। लेकिन पुलिस ने क्लियर भी किया है कि ये 9 मई GHQ हमला केस में उनकी गिरफ्तारी नहीं डालेगी, क्योंकि इस केस में वो ज़मानत पे हैं। जो दीगर मुकदमा दर्ज हुए हैं PTI क़यादत के खिलाफ, उन पे उसकी गिरफ्तारी अमल में लाई है। इसके साथ साथ जो वज़ीर क़ानून थे पंजाब के PTI गवर्नमेंट के, राजा बशारत, उनको भी जब वो जेल से बाहर निकले तो उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया। ये खबर पहले आपके साथ शेयर करता चलूँ मैं कि फ़र्द जुर्म जो आयद कर दी गई है, तो इंसदादी दहशत गर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह ने अडयाला जेल में 9 मई GHQ हमला केस की आज समाअत की। और ये वही जज थे, आपको याद होगा गुज़िश्ता समाअत पर अडयाला जेल में समाअत नहीं हुई थी, बल्कि F8 कचहरी में गालिबन इसकी समाअत हुई थी। और आज बाहर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। वकला के दलाइल मुकम्मल हुए, उसके बाद जज अमजद अली शाह ने फ़र्द जुर्म कमरे अदालत में पढ़ कर सुनाई। और वही होता है जो पहले हुआ, जो पहले हमने देखा साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ के केसेस में जब फ़र्द जुर्म आयद होती है फिर उसके बाद मुल्ज़िमान सेहत जुर्म से इनकार करते हैं। तो यही हुआ, बानी PTI के अलावा शेख रशीद समेत दीगर मुल्ज़िमान पर भी फ़र्द जुर्म आयद की गई है। मजमूई तौर पर 100 मुल्ज़िमान पर फ़र्द जुर्म आयद हुई है, जैसा कि पहले मैंने आपके साथ शेयर किया, और मुल्ज़िमान ने सेहत जुर्म से इनकार भी किया है। सानह 9 मई GHQ हमला केस का मुकदमा थाना आरे बाजार में दर्ज है और इस मुकदमे में बानी PTI समेत 143 कुल मुल्ज़िमान नामजद हैं। और आपको बताते चलें कि अदालत 23 मुल्जिमान को पहले ही इश्तिहारी भी करार दे चुकी है इस सारे सिलसिले में। और इश्तिहारी करार दिए गए मुल्जिमान में शहबाज गिल हैं, जुल्फी बुखारी हैं और मुराद सईद शामिल हैं। आपको याद होगा जब सख्तियाँ आई थी शहबाज गिल की पे, तो वो तो बैरून मुल्क फ़रार हो गए थे। जुल्फी बुखारी भी बैरून मुल्क में ही मुकीम है और मुराद सईद बहरहाल रूपोश हैं, वो मंज़र-ए-आम पर नहीं आए हैं। और आपको ये भी बताते चलें कि PTI के 70 रहनुमाओं पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने 9 मई की मनसूबा साजी की। उन पर यह भी इल्ज़ाम है कि कारकुनान को जलाओ घिराव और अस्करी तनसीबात पर हमलों के लिए उकसाया। और इससे पहले आपको याद होगा ATC का एक और फैसला आपके साथ शेयर किया था। उस केस में भी इमरान खान साहब पर फ़र्द जुर्म आयद हुई थी, जिसमें अदालती रिमार्क्स ये थे कि इमरान खान साहब आम आदमी नहीं है, वो वज़ीर आज़म रहे हैं साबिका, तो उनकी जो बात है वो असर और रसूख रखती है। इसलिए इसी तरह की जो बयानात उनके सामने आए थे, तो उन पर जो इल्ज़ाम साबित होता है कि उन्होंने आवाम को उकसाया। बहरहाल अब इसका केस का फ्यूचर ये है फ़िलहाल कि 10 दिसंबर की तारीख मुकर्रर की गई है और गवाहान को पेश किया जाएगा जो कि शहादतें अपने रिकॉर्ड कराएंगे। और इसी से जुड़ा सिलसिला जो दीगर रहनुमा हैं जो कि लाहौर में कैद हैं, जिनमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सूबाई क़यादत है, इसके अलावा वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी भी जो कि लाहौर की कोट लखपत जेल में हैं, उन पर भी फ़र्द जुर्म आयद की गई है। और इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि गुज़िश्ता दौर में हमने देखा कि जब तहरीक इंसाफ की ख़वातीन रहनुमा थी, वो जेल में गुज़िश्ता काफ़ी अर्सा कैद भी रहीं और उसके बाद उनकी बड़ी मुश्किल से रिहाई जो है वो मुमकिन हो पाई है। तो बहरहाल उनके भी अब मज़ीद वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं, तो मज़ीद गिरफ्तारियां इसमें अमल में लाई जा सकती हैं। और एक इसमें आपको ये भी बताता चलूँ कि बड़े अरसे से गायब हैं पेश गोइयों के उस्ताद जनाब शेख रशीद साहब। आपको याद होगा 2024 के जो इलेक्शन थे उससे पहले तहरीक इंसाफ और जो शेख रशीद थे उनमें अनबन थी और शेख रशीद को टिकट नहीं दिया था तहरीक इंसाफ ने, और शेख रशीद वहाँ पे अपना जो इलेक्शन था कौमी असम्बली की नशिस्त का वो हार भी गए थे। उनकी बड़े अरसे बाद आज मुलाकात हुई है जनाब इमरान खान से अडयाला जेल में, और इस मुलाकात का अहवाल शेख
شیخ رشید نے شیئر بھی کیا ہے۔ اب جو رپورٹ یہ ہو رہا ہے، اڈیالہ جیل میں کیس کی سماعت کے بعد میڈیا سے گفتگو میں شیخ رشید نے یہ بتایا کہ عمران خان سے بڑے عرصے بعد ملاقات ہوئی اور ان کی ملاقات انتہائی خوشگوار رہی۔ وہ یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب نے انہیں گلے بھی لگایا، اور نہ صرف گلے لگایا بلکہ ان کے گال پر ایک بوسہ بھی دیا ہے۔ تو شیخ رشید کہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی مجھے دیکھتے ہی میرے ساتھ بغل گیر ہوئے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ عمران خان سے مل کر مجھے بہت خوشی ہوئی اور کمرہ عدالت میں ان سے طویل گپ شپ بھی ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ناظرین، عمران خان صاحب سے جڑی ایک اور اہم خبر یہ بھی ہے کہ ان پر اسلام آباد کی حدود میں نئے مقدمات درج کیے گئے ہیں، اس کی ڈیٹیلز عدالت میں سبمٹ کرائی گئی ہیں۔ وہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ عمران خان پر جو اسلام آباد کی ٹیریٹری کے اندر جو مقدمات درج کیے گئے ہیں ان کی تعداد اب 76 تک جا پہنچی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر نے بانی پی ٹی آئی کے خلاف اسلام آباد میں درج مقدمات کی تعداد سے متعلق درخواست پر سماعت کی، اور یہ بتایا گیا کہ مزید 14 مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے ہیں، اور ان 14 مقدمات کے بعد عمران خان صاحب پر اسلام آباد میں درج مقدمات کی تعداد 76 ہو گئی ہے، جبکہ اس سے پہلے جو مقدمات کی ان کی تعداد 62 تھی۔ اب اس کے ساتھ ساتھ عمران خان کے خلاف بلوچستان میں جو درج مقدمات ہیں ان کی رپورٹ بھی عدالت میں پیش کی گئی، جس کے مطابق صوبے میں ان پر 2 مقدمات درج تھے، جن میں سے ایک خارج ہو چکا ہے، ایک مقدمہ بھی بلوچستان کا ان کے باقی ہے۔ اور پاکستان تحریک انصاف کی ہم کیونکہ بات کر رہے ہیں قیادت کی عمران خان صاحب کی، تو ایک اور خبر میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ جو ہم نے اس سے پہلے ولاگز میں پاکستان تحریک انصاف میں اندرونی خلفشار یا جو اندرونی لڑائی کا معاملہ زیر بحث رہا ہے، آج یہ رپورٹ ہوا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ اور بیرسٹر گوہر ان کے ساتھ سلمان اکرم راجہ بھی موجود تھے، کچھ تلخ کلامی ہوئی ہے، اور علیمہ خان صاحبہ نے یہ فرمایا کہ آپ نے محض جو 12 کارکنان شہید ہوئے ہیں صرف 12 کی ان کی تعداد بتائی ہے، تو جس پر بیرسٹر گوہر نے یہ کہا کہ اگر ہمارے پاس انفارمیشن ہی 12 شہادتوں کی ہے تو ہم سینکڑوں میں کیسے بتا سکتے ہیں، تو تلخ کلامی بھی ہوئی۔ اس کے بعد علیمہ خان نے یہ بھی سوال کیا کہ اگر چلیں ٹھیک ہے، اگر آپ کے پاس تعداد نہیں تھی بہرحال کنفرم کر لیتے آپ، پھر یہ بھی پوچھا انہوں نے کہ آپ کسی کے گھر گئے داد رسی کے لیے، تو اب سوال یہاں پہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ علیمہ خان کس حیثیت سے چیئرمین پی ٹی آئی سے پوچھ رہی ہیں یہ۔ بہرحال اس میں پھر بیرسٹر گوہر نے کہا جی ہم جو کنٹینر سے گرا تھا ایک بندہ، ہم اس کے گھر گئے تھے، سلمان اکرم راجہ سے آپ پوچھ سکتی ہیں، تو سلمان اکرم راجہ نے پھر ان کی تقلید بھی اس موقع پہ کی، تو یہ خبر تھی۔ بہرحال یہاں پہ سوالات یہ پیدا ہوتے ہیں کہ عمران خان صاحب موروثی سیاست کے خلاف آواز اٹھاتے رہے ہیں اس سے پہلے بھی، اور اس کے سخت ناقد بھی رہے ہیں، تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، اور بیرسٹر گوہر کو پوچھنا بھی چاہیے تھا علیمہ خان صاحبہ سے کہ آپ ٹھیک ہے عمران خان صاحب کی آپ بہن ہیں، لیکن آپ کس حیثیت سے مجھ سے یہ سوال کر رہی ہیں۔ ناظرین، اب ایک اور پنجاب سے افسوسناک خبر ہے۔ لاہور سے پنجاب یونیورسٹی میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے، اور بتایا جا رہا ہے کہ ایک جنرل اسٹڈیز کا طالب علم تھا اور اس کو کسی نے فائرنگ کر کے قتل کر دیا، اور جب یہ معاملہ رپورٹ ہوا پھر اسٹوڈنٹس مشتعل ہوئے، انہوں نے پہلے پنجاب یونیورسٹی کا جو سیکیورٹی آفس ہے اس میں توڑ پھوڑ کی ہے، پھر ہم نے یہ دیکھا کہ انہوں نے جو کینال روڈ تھی اس کو بلاک کیا، جس کی وجہ سے ٹریفک کا نظام درہم برہم ہوا، اور لاہور کے عوام کو خاصی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ اب یہاں میں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کس کی غفلت یہاں پہ سامنے آتی ہے، کیونکہ اگر آپ لاہور کے باسی ہیں تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ آپ وداؤٹ پرمیشن یا آپ کی آئیڈینٹیفیکیشن کے بغیر آپ یونیورسٹی میں داخل وہاں پہ نہیں ہو سکتے ہیں، تو بہرحال یہ بڑا افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ پولیس سارے معاملے میں تحقیقات میں مصروف عمل ہے، اور بہرحال دیکھتے ہیں کہ اس کیس میں آگے نتیجہ کیا پہنچتا ہے اور کیا نکلتا ہے کہ کون سا ایسا شخص تھا جو کہ یونیورسٹی میں داخل ہوتا ہے اور بڑی آسانی سے ایک طالب علم کو وہ فائر مار کے اور فرار ہونے میں بھی کامیاب ہو جاتا ہے۔ بہرحال یونیورسٹی انتظامیہ کا فی الحال اس سارے معاملے میں موقف سامنے نہیں آیا ہے، پولیس البتہ یہ کہہ رہی ہے کہ وہ تفتیش میں مصروف عمل ہیں۔ تو ناظرین، آج کے ویلوگ سے اتنا ہی، امید کریں گے کہ آپ کو آج کا یہ ویلوگ پسند آیا ہوگا اور آپ کے فیڈ بیک کا بے صبری سے انتظار رہے گا۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔